अच्छा जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की इस वीडियो में मैं आपको ऑनलाइन एग्ज़ाम्स के हवाले से थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दूंगी। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि कोविड-19 की वजह से हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है वो मुकम्मल तौर पर वर्चुअल स्टाइल की तरफ जा रहा है, जहाँ पर एक तरफ हम ऑनलाइन क्लासेस की बात कर रहे हैं तो दूसरी तरफ पंजाब यूनिवर्सिटी पहली दफ़ा बीए और बीएससी क्लासेस के लिए ऑनलाइन एग्ज़ाम ले रही है। आज की वीडियो में मैं आपको ऑनलाइन एग्ज़ाम के हवाले से थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दूंगी। क्योंकि बच्चों की बहुत ज़्यादा क्वेरीज़ थी, वो जानना चाह रहे थे कि पेपर कैसा होगा, क्या वो अगर फ़र्ज़ करें खुदा न खास्ता इस पेपर में पास नहीं हो पाते तो क्या वो फिर ट्रेडिशनल वे के ज़रिए अपना इम्तिहान दे सकते हैं, या नकल का क्या रुझान है, या पेपर को कैसे अटैम्प्ट करना है। इस हवाले से थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन मैं आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। पंजाब यूनिवर्सिटी इस वक्त तकरीबन 86,000 बच्चों का इम्तिहान ले रही है और रोज़ाना की बुनियाद पर वो 4 बैचेस का इम्तिहान लेगी। एक बैच में 25 बच्चे होंगे और एक प्रॉक्टर जो है वो इनकी मॉनिटरिंग करेगा, यानी कि वो प्रॉक्टर हर बैच की मॉनिटरिंग करेगा। वो देखेगा कि क्या बच्चे जो हैं वो नकल तो नहीं लगा रहे या सही तरह पेपर कर रहे हैं या नहीं कर रहे। और अगर हम टाइमिंग की बात करें तो हर बैच के लिए 1.5 घंटा मखसूस है। और जैसा कि पहला जो बैच है वो 8:30 से लेकर 10 बजे तक का उसका टाइम है। दूसरे बैच का टाइम अगर हम देखें तो वो 11 से 12:30 तक है। तीसरे बैच का टाइम 1 से 2:30 बजे तक का है और चौथा बैच जो है वो 3:30 से 5 बजे तक का है। अब अगर हम ये कहें कि हर बैच में 25 ही बच्चे क्यों हैं, तो इसके जवाब के लिए पंजाब यूनिवर्सिटी ये कहती है कि जैसा कि हम देखते हैं कि प्रैक्टिकल एग्ज़ाम में आमतौर पर 20 से 25 बच्चे होते हैं और वो बच्चे जो हैं वो बिल्कुल सही तरीके से अपना एग्ज़ाम दे पाते हैं। लिहाजा उसी फ़िलासफ़ी को इन्होंने फॉलो किया है और हर बैच में 25 बच्चे रखे हैं ताकि बच्चे अपना एग्ज़ाम सही तरह अटैम्प्ट कर सकें। अब अगर हम पेपर की बात करें कि पेपर जो है वो कैसा होगा, पेपर 99% जो है वो ऑब्जेक्टिव होगा, यानी कि हर सवाल के 4 ऑप्शन होंगे और बच्चे ने जो सही जवाब है उसको टिक लगाना है कि कौन सा जवाब जो है वो सही है, उसको वो कंप्यूटर के ज़रिए टिक कर देंगे। और इसके साथ साथ इस बात का भी बच्चों आपने ध्यान रखना है कि हर सवाल सिर्फ़ एक दफ़ा ही आपकी कंप्यूटर की स्क्रीन पर आएगा। आपने उसको चाहे हल कर दें, आप चाहे उसे हल कर दें या आप उसे स्किप कर दें, वो दोबारा आपकी स्क्रीन पर नज़र नहीं आएगा। लिहाजा आपने इस सिलसिले में भी बहुत एहतियात के साथ काम करना है। अब अगर हम बात करें नकल की कि क्या पॉसिबिलिटी है नकल की, तो इस सिलसिले में भी आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि नकल की बिल्कुल भी कोई गुंजाइश नहीं है, क्योंकि तकरीबन 250 से 200 तक का स्टाफ ऐसा है जो कि आपकी उस वक़्त मॉनिटरिंग कर रहा है। और इसके साथ साथ अगर वो फील कर रहे हैं कि आप कोई नकल का मवाद इस्तेमाल कर रहे हैं या आप किसी और शख्स से मदद ले रहे हैं तो वो आपका पेपर कैंसिल भी कर सकते हैं। इसके साथ साथ ऐसी भी सॉफ्टवेयर होगी कि जिसके ज़रिए वो आपका पेपर 10 से 15 मिनट तक जो है वो स्टॉप कर सकते हैं। अब ये भी सवाल होता है कि प्रॉक्टर का बच्चों के साथ कैसे कनेक्शन हुआ, तो इसके लिए अप्रैल में यूनिवर्सिटी ने बच्चों से उनका ईमेल एड्रेस मांगा था। तो जिन जिन बच्चों ने ईमेल एड्रेस उन्हें दिया है उन्होंने उनको लॉगिन और पासवर्ड दिया है, जिसके ज़रिए वो अपने प्रॉक्टर से कांटेक्ट कर सकते हैं। और एक बात जो नकल के हवाले से मैं आपसे कर रही थी कि स्टाफ भी आपकी मॉनिटरिंग कर रहा है, प्रॉक्टर भी आपको देख रहा है, और इसके साथ साथ किसी भी एग्ज़ाम के आधा घंटा पहले आपको इंटरनेट और लैपटॉप के ज़रिए मॉक एक्सरसाइज करनी होगी। आपको अपने रूम का सारा जायज़ा यूनिवर्सिटी वालों को दिखाना होगा कि कहीं पे आप कुछ ऐसा मवाद तो इस्तेमाल नहीं कर रहे कि जो आपके लिए हेल्पफुल हो। और इसके साथ साथ आपने देखा कि तकरीबन इस एग्ज़ाम के लिए 1.5 घंटा है, तो अगर 100 क्वेश्चंस हैं तो इसका मतलब है कि हर क्वेश्चन के लिए आपके पास 45 से 50 सेकंड हैं। और अगर आप इधर उधर देखने में अपना वक्त ज़ाया कर देंगे तो इसका मतलब है कि आप खुद ही पेपर को हल करना नहीं चाहते, क्योंकि उस वक्त में आप अपने पेपर के क्वेश्चंस जो हैं वो इतने मिस कर देंगे। और आपको पता है कि वक्त जो है वो बहुत ज़्यादा कीमती होता है पेपर के लिए। लिहाजा आप कोशिश मत करें कि आप इधर उधर देखें, बल्कि आप अपनी पूरी तैयारी करके आएँ और पेपर को अटैम्प्ट करने की कोशिश करें। इसके साथ साथ अगर हम देखें तो
یہ بھی ایک بہت اہم بات ہے کہ بی ایس سی کا انگلش کا، بی اے کا انگلش اور بی اے کا اردو کا اگر پیپر ہے تو اس میں آبجیکٹیو کے ساتھ ساتھ کچھ پورشن سبجیکٹیو کا بھی ہے. مثلاً کہ اگر ہم انگلش کی بات کریں تو اس میں ایک کویسچن پیراگراف یا ایسے کے بارے میں ہے. اسی طرح ایک کویسچن جو ہے وہ اپلیکیشن کا ہوگا اور ایک کویسچن جو ہے وہ لیٹر کا ہوگا. لیکن یہاں پر بھی یونیورسٹی نے آپ لوگوں کو سہولت دی ہے. مثلاً کہ اگر ہم ایسے کی کویسچن کی بات کریں تو پہلے یہ کویسچن جو ہے وہ 30 منٹ میں اگر بچوں نے حل کرنا تھا اور اس کے لیے ورڈز جو ان سے درکار تھے وہ 200 تھے. لیکن اب یونیورسٹی نے آپ لوگوں کو یہ سہولت دی ہے کہ وہ صرف آپ کو ٹائم اتنا ہی دے رہے ہیں، یعنی کہ 30 منٹ ہی اس کویسچن کے لیے دے رہے ہیں، لیکن جو ورڈز ہیں انہوں نے 200 کی بجائے 100 کر دیے ہیں. اور ایک اور اہم بات، اس پیپر میں نیگیٹو مارکنگ بالکل بھی نہیں ہے، لہٰذا اس بارے میں بھی آپ لوگ بالکل اطمینان رکھیں کہ آپ کے کسی بھی غلط سوال کی نیگیٹو مارکنگ نہیں ہوگی. لیکن اس سلسلے میں آپ کو ایک پریشانی یہ بھی ہو سکتی ہے کہ کچھ ہمارے جو بچے ہیں وہ دیہاتوں میں رہتے ہیں جہاں پر انٹرنیٹ کی فیسلٹی نہیں ہے، یا کچھ بچوں کے پاس لیپ ٹاپ نہیں ہے. تو اس سلسلے میں آپ کو یہ سوچنا چاہیے کہ فرض کریں اگر روایتی طریقے سے آپ کا پیپر ہوتا تو آپ اپنے سینٹر میں جا کے وزٹ کرتے، پہلے دیکھتے کہ سینٹر کہاں ہے، پھر جس دن آپ نے پیپر دینا ہوتا تو ٹریفک کی ساری مشکلات کو مد نظر رکھ کر اور انہیں فیس کر کے آپ اپنے سینٹر میں پہنچتے. لیکن یہاں پر آپ کے لیے یہ سہولت ہے کہ آپ گھر میں بیٹھ کر اپنے پیپر کو آسانی کے ساتھ حل کر سکتے ہیں. تو اگر انٹرنیٹ اگر فرض کریں آپ کے پاس نہیں ہے یا لیپ ٹاپ اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ اپنی فیملی میں یا اپنے ملنے جلنے والوں کی طرف نظر دوڑائیں، ضرور کسی نہ کسی کے پاس لیپ ٹاپ بھی ہوگا اور انٹرنیٹ بھی ہوگا. لہٰذا کوشش کریں کہ آپ ان سے کانٹیکٹ کریں اور اس بات کی پریکٹس کریں. اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں کہ نیسیسٹی از دا مدر آف انوینشن. اگر ہم ساری زندگی وہ پرانے نظام کے تحت ہی رہتے تو ہم کبھی بھی اس نئے نظام کی ٹریننگ نہیں حاصل کر سکتے تھے. لہٰذا اس بات کا پازیٹیو اسپیکٹ بھی لیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ موقع دیا ہے کہ ہم نئی ٹیکنالوجی کو اپنا سکیں. ہم اگر آج کے بعد 10 سال یا 15 سال بعد دیکھیں تو ہمیں اس طرف آنا ہی ہے، تو کیوں نہ آج ہم اپنے آپ کو اس کے لیے تیار کریں. تو بچوں، میری آپ سے یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ تیاری کر کے اچھی طرح ضرور اس پیپر کو اٹیمپٹ کریں، کیونکہ یونیورسٹی نے اس پیپر کو اٹیمپٹ کرنے کے لیے اور آپ کے پاس ہونے کے لیے کافی سہولتیں آپ کو دی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ یونیورسٹی کا بھی فائدہ ہے. مثلاً کہ پہلے جو اسٹاف پیپر لینے کے لیے کسی بھی سینٹر میں لگایا جاتا تھا تو تقریباً وہ 4 یا 5 ہزار کے قریب ہوتا تھا، لیکن اب صرف 300 سے لے کے 400 تک کا اسٹاف ایسا ہے جو کہ بچوں کی مانیٹرنگ کر رہا ہے. تو یہاں پہ بھی جو ہے یونیورسٹی اس کو بھی فائدہ ہو رہا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بھی فائدہ ہو رہا ہے. پیپر کی اٹیمپٹ کرنے کے حوالے سے جب میں بات کر رہی تھی تو انگلش اور اردو کے حوالے سے میں یہ بات کر رہی تھی کہ کچھ حصہ سبجیکٹیو پورشن کا بھی ہے. اردو کی اگر ہم بات کریں تو اردو کی ٹائپنگ بہت مشکل ہے، مجھے خود بھی بہت زیادہ یہ مشکل محسوس ہوتی ہے. تو اس سلسلے میں یونیورسٹی نے آپ کو یہ سہولت دی ہے کہ آپ ہینڈ ریٹن جو اپنا سبجیکٹیو پیپر ہے وہ سالو کریں گے اور آپ کے گروپس بنے ہوئے ہیں. آپ واٹس ایپ کے ذریعے یونیورسٹی کو اپنا جو ہینڈ ریٹن کا امیج ہے وہ بھیجیں گے اور یونیورسٹی والے جو ہیں وہ آپ کے پیپر کو چیک کریں گے. یعنی کہ جو آبجیکٹیو پیپر ہے وہ کمپیوٹر خود بخود چیک کرے گا، لیکن جو سبجیکٹیو پیپر ہے چاہے وہ انگلش کا ہے چاہے وہ اردو کا ہے، وہ یونیورسٹی کا جو عملہ ہے جو اس کام کے لیے مخصوص ہے وہ آپ کا پیپر چیک کریں گے اور آپ کے آبجیکٹیو کے نمبروں میں وہ نمبر ایڈ کریں گے. تو بچوں، میرا خیال ہے کہ آپ کو کچھ اہم انفارمیشن مل گئی ہوگی، لیکن آپ نے پیپر ضرور اٹیمپٹ کرنا ہے اور پاس ہونے کی کوشش کرنی ہے. اچھی تیاری کر کے آئیں اور ضرور اس پیپر کو اٹیمپٹ کریں تاکہ آپ کامیابی حاصل کر سکیں. شکریہ.